अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आई एम एडवोकेट गौहर बलोच। आज हम पाकिस्तान पीनल कोड यानी ताज़ीरात पाकिस्तान के चैप्टर 10 को तफसील से देखेंगे, जो कि सरकारी मुलाजमीन के जायज़ इख्तियारात और अहकामात को ना मानने या तौहीन करने के मुतल्लिक है। ताज़ीरात पाकिस्तान का सेक्शन 172 है समन या दीगर कार्रवाई की तामील से बचने के लिए रोपोश होना। जो कोई शख्स इस गर्ज से छुप जाए कि वो किसी ऐसे सरकारी मुलाजिम के जारी करदा समन, नोटिस या हुक्म की तामील से बच जाए जो सरकारी मुलाजिम की हैसियत से समन, नोटिस या हुक्म जारी करने का कानूनी तौर पर मजाज हो, तो उसे इतनी मुद्दत के लिए कैद महज की सज़ा दी जाएगी जो कि 1 माह तक हो सकती है, या 1500 रुपये तक जुर्माने की सज़ा, या दोनों सज़ाएँ दी जाएंगी। या अगर समन या नोटिस या हुक्म किसी अदालत इंसाफ में असालतन यानी ख़ुद पेश होना, या वकालतन यानी किसी वकील के ज़रिए हाजिर होने, या कोई दस्तावेज़ पेश करने के लिए हो, तो इतनी मुद्दत के लिए कैद महज की सज़ा दी जाएगी जो 6 माह तक हो सकती है, या 3000 रुपये तक जुर्माने की सज़ा, या दोनों सज़ाएँ दी जाएंगी। सेक्शन 173 है समन या दीगर कार्रवाई की तामील में रुकावट डालना या उसकी अशात को रोकना। जो कोई शख्स किसी ऐसे सरकारी मुलाजिम के जो सरकारी मुलाजिम समन, नोटिस या हुक्म जारी करने का कानूनी तौर पर मजाज हो, जारी करदा किसी समन, नोटिस या हुक्म की अपने या किसी दूसरे शख्स पर तामील होने से जानबूझकर रोके, या किसी समन, नोटिस या हुक्म को किसी जगह पर कानूनी तौर पर चस्पा करने से जानबूझकर रोके, या किसी समन, नोटिस या हुक्म को किसी ऐसी जगह से कसदन हटाए जहां वो कानूनी तौर पर चस्पा किया गया हो, या किसी सरकारी मुलाजिम के इख्तियार के तहत हो, तो वो सरकारी मुलाजिम के कानूनी तौर पर ऐसा ऐलान किए जाने के हुक्म देने का मजाज हो, किसी ऐलान के जायज़ तौर पर किए जाने को कसदन रोके, तो उसे इतनी मुद्दत के लिए कैद महज की सज़ा दी जाएगी जो कि 1 माह तक हो सकती है, या 1500 रुपये जुर्माने की सज़ा, या दोनों सज़ाएँ दी जाएंगी। या अगर वो समन, नोटिस, हुक्म या ऐलान किसी अदालत इंसाफ में असालतन या वकालतन हाजिर होने, या कोई दस्तावेज़ पेश करने के लिए हो, तो उसे इतनी मुद्दत के लिए कैद महज की सज़ा दी जाएगी जो 6 माह तक हो सकती है, या 3000 रुपये तक जुर्माने की सज़ा, या दोनों सज़ाएँ दी जाएंगी। सेक्शन 174 है किसी सरकारी मुलाजिम की तरफ से जारी करदा हुक्म की तामील में हाजिर ना होना। जो कोई शख्स किसी ऐसे सरकारी मुलाजिम के जारी करदा समन या नोटिस या हुक्म या ऐलान की तामील में जिसके जारी करने का वो सरकारी मुलाजिम की हैसियत से कानूनी तौर पर मजाज हो, किसी शख्स, मुकाम या ख़ास वक्त पर असालतन या वकालतन हाजिर होने का कानूनी तौर पर पाबंद होते हुए उस मकाम या जगह पर हाजिर होने को जानबूझकर नज़रअंदाज कर दे, या उस जगह से जहां हाजिर होने का वो पाबंद हो उस वक्त से पहले चला जाए जिस वक्त जाना उसके लिए जायज़ हो, तो उसे इतनी मुद्दत के लिए कैद महज की सज़ा दी जाएगी जो 1 माह तक हो सकती है, या 1500 रुपये जुर्माने तक सज़ा, या दोनों सज़ाएँ दी जाएंगी। या अगर समन, नोटिस, हुक्म या ऐलान किसी अदालत इंसाफ में असालतन या वकालतन हाजिर होने के लिए हो, तो उसे इतनी मुद्दत के लिए कैद महज सज़ा दी जाएगी जो 6 माह तक हो सकती है, या 3000 रुपये तक जुर्माने की सज़ा, या दोनों सज़ाएँ दी जाएंगी। या अगर ऐलान ज़ाब्ता फौजदारी की दफ़ा 87 के तहत हो, तो उसे इतनी मुद्दत के लिए सज़ाए कैद जो 3 साल तक हो सकती है, या जुर्माने की सज़ा, या दोनों सज़ाएँ दी जाएंगी। सेक्शन 177 है झूठी इत्तला बहम पहुँचाना। जो कोई शख्स किसी सरकारी मुलाजिम को इस हैसियत से किसी मामले के बारे में इत्तला बहम पहुँचाने का कानूनी तौर पर पाबंद होते हुए उस मामले के बारे में सच्ची इत्तला के तौर पर ऐसी इत्तला पहुँचाए जिसके मुतल्लिक उसे इल्म हो या वो बावर करने की वजह से रखता हो कि वो झूठी है, तो उसे इतनी मुद्दत के लिए कैद महज की सज़ा दी जाएगी जो 6 माह तक हो सकती है, या 3000 रुपये तक जुर्माने की सज़ा, या दोनों सज़ाएँ दी जाएंगी। या अगर वो इत्तला जिसके पहुंचाने का वो कानूनी तौर पर पाबंद हो किसी जुर्म के इर्तिकाब से मुतल्लिक हो, या किसी जुर्म के इर्तिकाब को रोकने की गर्ज से या मुजरिम की गिरफ्तारी के लिए मतलूब हो, तो उसे किसी एक किस्म की सज़ाए कैद इतनी मुद्दत के लिए दी जाएगी जो 2 साल तक हो सकती है, या जुर्माने की सज़ा, या दोनों सज़ाएँ दी जाएंगी। मिसाल के तौर पर एक ज़मींदार
الف اپنی جاگیر کی حدود میں کسی قتل عمد کے ارتکاب کا علم رکھتے ہوئے دانستہ طور پر ضلع مجسٹریٹ کو جھوٹی اطلاع دیتا ہے کہ موت اتفاقیہ طور پر سام کے کاٹنے سے واقع ہوئی ہے، تو وہ جھوٹی اطلاع دینے کا مجرم ہے۔ سیکشن 181 ہے حلف یا اقرار لینے کے مجاز سرکاری ملازم یا شخص کے سامنے حلف یا اقرار کے بعد جھوٹا بیان دینا۔ جو کوئی شخص حلف یا اقرار کے ذریعے کسی ایسے سرکاری ملازم یا کسی ایسے دوسرے شخص کے روبرو حلف یا اقرار لینے کا قانونی طور پر اختیار ہو، کسی معاملے کے متعلق سچ سچ بیان کرنے کا قانونی طور پر پابند ہوتے ہوئے اس سرکاری ملازم سے اس معاملے کے متعلق کوئی ایسا بیان دے جو جھوٹا ہو، اور یا تو وہ جانتا ہو یا باور کرتا ہو کہ وہ جھوٹا ہے، یا اسے صحیح باور نہ کرتا ہو، تو اسے ایسے کسی ایک قسم کی سزائے قید اتنی مدت کے لیے دی جائے گی جو 3 سال تک ہو سکتی ہے اور جرمانہ بھی ہوگا۔ سیکشن 182 جھوٹی اطلاع اس نیت سے دینا کہ سرکاری ملازم اپنے اختیارات جائز کسی دوسرے شخص کے نقصان کے لیے استعمال کرے۔ جو کوئی شخص کسی سرکاری ملازم کو کوئی ایسی اطلاع دے جس کے متعلق وہ جانتا ہو یا باور کرتا ہو کہ وہ جھوٹی ہے، اس نیت سے یا یہ جانتے ہوئے دے کہ اس کے نتیجے میں وہ سرکاری ملازم کوئی ایسا کام کرے یا اس کام کو رکوائے جس کا کرنا یا ترک کرنا اس سرکاری ملازم کو نہ چاہیے تھا، مطلب اس کو نہیں کرنا چاہیے تھا، اگر ان حقائق کی صحیح نوعیت جس کی نسبت وہ اطلاع دی گئی تھی اس کو معلوم ہوتی، یا وہ سرکاری ملازم کے اختیار جائز کا استعمال کسی شخص کو نقصان یا ایذا پہنچانے کے لیے کرائے، تو اسے کسی قسم کی سزائے قید اتنی مدت کے لیے دی جائے گی جو 6 ماہ تک ہو سکتی ہے، یا 3000 روپے تک جرمانے کی سزا، یا دونوں سزائیں دی جائیں گی۔ مثال کے طور پر الف ایک پولیس افسر کو یہ جھوٹی اطلاع دیتا ہے کہ فلاں گاؤں کے قریب اس پر حملہ کیا گیا اور اسے لوٹ لیا گیا۔ وہ حملہ کرنے والوں میں سے کسی کا نام نہیں بتاتا، لیکن یہ جانتا ہے کہ اس اطلاع کے باعث پولیس اس گاؤں میں تحقیقات کرے گی اور تلاشیاں لے گی جس سے تمام گاؤں والوں یا ان میں سے بعض کو ایذا پہنچے گی، تو الف نے سیکشن 182 کے تحت جرم کا ارتکاب کیا ہے۔ سیکشن 186 یہ بہت امپورٹنٹ سیکشن ہے، جو ہے کار سرکار کی انجام دہی میں سرکاری ملازم کی مزاحمت کرنا۔ جو کوئی شخص کسی سرکاری ملازم کی کار سرکار کی انجام دہی میں بالا ارادہ مزاحمت کرے تو اسے کسی ایک قسم کی سزائے قید اتنی مدت کے لیے دی جائے گی جو 3 ماہ تک ہو سکتی ہے، اور 1500 روپے تک جرمانے کی سزا یا دونوں سزائیں دی جا سکتی ہیں۔ سیکشن 189 سرکاری ملازم کو نقصان پہنچانے کی دھمکی دینا۔ جو کوئی شخص کسی سرکاری ملازم کو یا اس شخص کو جس کے بارے میں وہ باور کرتا ہو اس غرض سے نقصان پہنچانے کی دھمکی دے کہ وہ سرکاری ملازم کو کسی ایسے فعل کے کرنے یا کسی ایسے فعل کے کرنے سے باز رہنے یا اس کو کرنے میں تاخیر کرنے کی ترغیب دے جو وہ سرکاری ملازم کے فرائض منصبی کی بجا آوری سے متعلق ہو، تو اسے کسی ایک قسم کی سزائے قید اتنی مدت کے لیے دی جائے گی جو 2 سال تک ہو سکتی ہے، یا جرمانے کی سزا یا دونوں سزائیں دی جائیں گی۔ سیکشن 190 کسی شخص کو کسی سرکاری ملازم سے تحفظ کی درخواست کرنے سے باز رکھنے کی ترغیب دینے کے لیے نقصان پہنچانے کی دھمکی دینا۔ جو کوئی شخص کسی شخص کو اس کی غرض سے نقصان پہنچانے کی دھمکی دے کہ وہ کسی نقصان سے تحفظ کے لیے کسی ایسے سرکاری ملازم کو جو اس حیثیت سے تحفظ پہنچائے یا ایسا تحفظ کرنے یا ایسا تحفظ کرانے کا قانوناً مجاز ہو، قانونی طور پر درخواست دینے سے باز رکھے یا روکے، تو اسے کسی ایک قسم کی سزائے قید اتنی مدت کے لیے دی جائے گی جو 1 سال تک ہو سکتی ہے، یا جرمانے کی سزا یا دونوں سزائیں دی جائیں گی۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی تو اسے زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ کوئی بھی کار سرکار میں مداخلت کا مرتکب نہ ہو، اور میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ تھینک یو۔ اور کوئی بھی سوال آپ کا ہو تو آپ کمنٹ باکس میں مجھ سے پوچھ سکتے ہیں۔